वेलकम टू द रिव्यूज। जी तो दोस्तों, ड्रामा जिनकी शादी उनकी शादी में आकर होने क्या वाला है और ये ड्रामे की स्टोरी किस तरफ जा रही है, वीडियो को डिटेल से देखिएगा क्योंकि हम आज इस ड्रामे को कम्प्लीटली डिस्कस करने वाले हैं। क्या दोस्तों, क्या सुमेरा कत्ल का इरादा कर सकती है या आजर को धोखा देकर अपने शोर को छुड़वा सकती है, और क्या अली, नादिया और खुशी के दरमियान जज्बाती टकराव हो सकता है, कोई नाराज हो, कोई दूर हो जाए या कोई सच बोल दे। फ्रेंड्स, क्या आजर भाई के माजी का राज भी खुल सकता है? शायद वो पहले किसी जुल्म का शिकार हो इसलिए ऐसा बन गया हो। दोस्तों, चमकी जो एक जिन है, किसी की शक्ल में आकर झूठ बोल सकता है या ताल्लुकात खराब कर सकता है। और क्या कैदियों के भागने की कोशिश को भी नाकाम बनाया जा सकता है? शायद चंगेज या जारा कोई बहादुरी दिखाएं। फ्रेंड्स, इस कहानी का मरकजी किरदार है आजर भाई, जो एक अजीबोगरीब शख्स है। इसका कहना है कि इसे इंसान जमा करने का शौक है, जैसे कोई सिक्के या टिकट जमा करते हैं। वो सुमेरा के शोर को कैद कर लेता है और कहता है, तुम्हें मेरी एक शर्त पूरी करनी होगी वरना तुम्हारा शोर हमेशा के लिए मेरे पास ही रहेगा। दोस्तों, अब सुमेरा के पास सिर्फ 24 घंटे थे। इसने अपने शोर को बचाना है और इसलिए इसे 3 या 4 लोगों को कत्ल करना होगा। यहाँ से कहानी बहुत संजीदा हो जाती है। वो लोग कौन हैं? अली, असद, जारा और चंगेज। इन सबको मारना है, लेकिन सुमेरा क्या वाकई ऐसा करेगी? यही सबसे बड़ा सवाल है जिसका जवाब हम आपको देने वाले हैं। दोस्तों, ड्रामे के किरदार काफी दिलचस्प हैं। सुमेरा एक समझदार और मजबूत औरत है जो जल्द हार नहीं मानती। अली एक सीधा साधा नौजवान है जिसकी मोहब्बत खुशी से है और इसी से शादी के लिए प्रपोज भी कर दिया। फ्रेंड्स, नादिया भी एक अच्छी और ईमानदार लड़की है, लेकिन वो अली की सच्चाई नहीं जानती। जारा और चंगेज घर के मजाया किरदार हैं और जारा को खाना बनाना बहुत पसंद है और वो खुद को वेरी गुड कुक समझती है, जबकि चंगेज की बातें अक्सर सबको हंसा देती हैं। इन सब किरदारों की वजह से ड्रामे में हल्की फुल्की हंसी भी आती है और संजीदगी भी। फ्रेंड्स, मेरा की कहानी सबसे ज्यादा जज्बाती है। वो अपने शोहर को बचाना चाहती है, लेकिन किसी की जान लेकर यह फैसला बहुत मुश्किल है। दिल एक तरफ कहता है कि शोहर को बचाओ, लेकिन दिमाग कहता है कि कत्ल करना गलत बात है। ये कश्मकश आने वाली एपिसोड्स में और भी बढ़ती जाएगी। क्या सुमेरा किसी को कत्ल करेगी या कोई रास्ता निकालेगी? हो सकता है वो किसी की प्लानिंग के जरिए आजर भाई को चकमा दे दे या शायद किसी की मदद से आजर भाई को हरा जाए। दोस्तों, अली और खुशी की मोहब्बत का सीन बहुत प्यारा था। जब अली ने प्रपोज किया तो खुशी की आंखों में खुशी साफ नजर आ रही थी, लेकिन मसला ये है कि अली नादिया से भी करीब है और नादिया अली को पसंद करती है। अगर नादिया को पता चल गया कि अली ने खुशी को प्रपोज किया है तो ये तल्लुकात खराब भी हो सकते हैं। और यहाँ पर आजर भाई का जिन भी अली की शक्ल में कुछ चालें चल रहा है, जिससे मामला और भी गड़बड़ हो सकता है। दोस्तों, ड्रामे में जज्बात का जाविया भी शामिल है, जैसे चमकी, जियान और बाबा जी का तावीज। वो तावीज एक ताले को खोल सकता है और इसके जरिए शायद कैदियों को आजादी मिल जाए। दोस्तों, मुमकिन है कि नेक्स्ट एपिसोड में वो मुकद्दस हथियार या राज सामने आए जिसकी मदद से आजर भाई को कमजोर किया जा सकता है। इसके लिए सुमेरा और इसकी टीम को कुछ पहेलियां हल करनी होंगी, जैसे तवीज को कैसे इस्तेमाल करें या कौन सा दरवाजा किस वक्त खुलेगा। आने वाली एपिसोड्स में सुमेरा की मुश्किल फैसले, अली का सच और नादिया के जज्बात देखने को मिल सकते हैं। कुछ सीन बहुत दिल को छू लेने वाले होंगे, साथ साथ हल्का फुल्का मजा भी होगा, खास तौर पर जारा के किचन सीन्स और चंगेज के मजाक। इससे ड्रामे में तो तवाज़ुन बरकरार रहता है, न ज्यादा बोझ न ज्यादा हंसी। ये ड्रामा उन लोगों के लिए है जो थोड़ा सा खौफ, थोड़ा सा रोमांस और थोड़ा सा पहेली देखना पसंद करते हैं। आप अपने यूट्यूब के आखिर में ये सवालात भी पूछ सकते हैं। क्या सुमेरा को वाकई कत्ल करना चाहिए? अली ने जो किया वो ठीक था? आपके ख्याल में आजर भाई का अंजाम क्या होगा? और आखिर में कहिए, अगर आप आजर भाई के कैदी बनना चाहते हैं तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वरना नेक्स्ट एपिसोड में आप भी कहीं तस्वीर की सूरत में नजर आ जाएंगे। दोस्तों, अगर सच बताऊं तो प्रीवियस एपिसोड ने दिल को हिला कर रख दिया। खुशी की जिंदगी में इतना ड्रामा चल रहा है कि अगर ये सब किसी की शादी में होता तो बारात उल्टी चल पड़ती। एपिसोड का आगाज जोरदार धमाके से होता है जब खुशी का मूड बुरी तरह ऑफ होता है, जब खुशी का मूड बुरी तरह बुरा हो जाता है, जैसे चाय में दूध नहीं पड़ा या शायद ज्यादा पड़ गया हो। वही वाला मैं खुशी नहीं हूँ तो तुम क्यों हो वाला फलसफा। जैसे ही इसने कहा ना करनी है शादी ना रहना है हवेली में, तो मुझे लगा अब किसी ने मोबाइल का डेटा ऑफ कर दिया है।
دوستوں خوشی کا یہ کہنا ہے کہ میں نے اس انسان نما کے ساتھ زندگی گزارنے کا فیصلہ کر لیا ہے۔ سن کر میرے تو کان ہی کھڑے ہو گئے، انسان نما یہ کیا نئی اسپیشیز ہے؟ یا خوشی نے کوئی انسٹاگرام فلٹر لگا کر دل دے دیا ہو؟ لگتا ہے ڈرامے والوں نے جن پری یا خلائی مخلوق کو لاو اینگل دے کر TRP راکٹ چاند پر بھیجنے کی کوشش کی ہے، اور وہ بھی تب جب گھر والے مسلسل کہہ رہے ہیں حویلی میں تعویذ اتارنا سختی سے منع ہے۔ اب یہ تعویذ اتارنے کا معاملہ کچھ ایسا ہی لگتا ہے جیسے کسی نے وائی فائی کا پاسورڈ چھپا دیا ہو۔ اور دوستو چمکی، یہ چمکی تو جیسے خود پوری بجلی کا جھٹکا ہے۔ وہ کہتی ہے محبت سے بڑی کوئی طاقت نہیں ہوتی، اور میں سوچتا رہا بہن لوڈ شیڈنگ تو محبت کی بھی پیچھے چھوڑ دیتی ہے، مگر نہیں، چمکی نے صاف بتایا کہ اگر خوشی نے علی سے شادی کی تو بغاوت ہوگی، رسوائی ہوگی، پھر انتقام، اور آخر میں سیدھی جنگ۔ فرینڈز اب بات کریں ہمارے باقی پیارے کرداروں کی۔ جمشید، سمیرا اور اسد تو جیسے حویلی میں قید ہو کر پکا سیزن 2 پلان کر رہے ہیں۔ ایک طرف تالا جو کھلتا نہیں، دوسری طرف تعویذ جو تارا نہیں جا سکتا۔ بندہ پوچھے یہ حویلی ہے یا اسکیپ روم؟ جمشید کا حوصلہ ہے کہ قید میں بھی فیشن سینز نہیں چھوڑا، اور سمیرا کی آنکھوں میں وہی اداسی جیسے کسی نے چپس کا پیکٹ کھول کر خالی چھوڑ دیا ہو۔ دوستو اب علی کی بات کرتے ہیں۔ یہ وہی انسان نما ہے جس پر خوشی نے دل ہار دیا۔ دیکھیں ہمیں ابھی تک پتہ نہیں کہ وہ علی کون ہے، کیا ہے، کہاں سے آیا ہے، لیکن خوشی کو یقین ہے کہ علی سے شادی کرنی ہے، چاہے جان ہی کیوں نہ نکل جائے۔ ارے بہن، اگر علی کی شکل صبح اٹھتے ہی ڈرا دے تو کیا آپ نے ناشتہ بناتے ہوئے بھی اسے دیکھنے کی ہمت کی تھی؟ بس دل لگا لیا اور شادی کر لی۔ چلو خیر، محبت اندھی ہوتی ہے اور کبھی کبھی بہری اور گونگی بھی ہو جاتی ہے۔ فرینڈز یہ کہانی ایک پرانی حویلی کے بارے میں جہاں بہت سے عجیب و غریب واقعات ہوتے ہیں۔ اس کہانی کا مرکزی کردار علی ہے۔ علی ایک نوجوان ہے جو اپنے دادا سے ملی حویلی میں رہتا ہے، اور وہاں اسے کچھ عجیب باتیں دیکھنے اور سننے کو ملتی ہیں۔ علی بہت سمجھدار اور بہادر ہے۔ اس کی ہمت اور جستجو کہانی کو آگے بڑھاتی ہے۔ علی کا دوست اسد بھی کہانی میں بہت اہم ہے۔ اسد ہمیشہ علی کا ساتھ دیتا ہے اور مشکل وقت میں اس کی مدد بھی کرتا ہے۔ اسد کا کردار کہانی میں دوست اور مددگار کا ہے۔ دوستو علی کے دادا کی بھی کہانی میں بہت اہمیت ہے۔ دادا کے زمانے کی باتیں اور ان کے راز کہانی کے کئی حصے سمجھنے میں مدد دیتے ہیں۔ دادا جان کی زندگی میں کچھ ایسے راز تھے جو اب علی کو جاننے ہیں، اور زہرا علی کا رشتہ دار ہے جو کہانی میں خاص کردار ہے۔ زہرا کے پاس حویلی کے بہت سے راز چھپے ہیں اور وہ علی کو ان باتوں کی طرف لے جاتی ہے۔ اس کی باتوں سے کہانی میں مزید دلچسپی بھی آتی ہے۔ دوستو کہانی کا سب سے دلچسپ حصہ جذبات اور روحانی باتیں ہیں، جیسے کہ حویلی میں کچھ ایسی چیزیں ہیں جنہیں دیکھ کر یا سن کر خوف بھی آتا ہے۔ یہ باتیں کہانی کو سنسنی خیز اور مزیدار بنا رہی ہیں۔ تو فرینڈز کہانی بہت سادہ ہے اور آسان ہے، جس کی وجہ سے ہر کوئی اسے آرام سے دیکھ رہا ہے۔ لکھنے والے نے کہانی کو اس انداز میں لکھا کہ لوگ بآسانی سمجھ سکیں اور مزہ لے سکیں۔ دوستو کل ملا کر یہ کہانی دیکھنے میں مزیدار ہے۔ اس میں دوستوں کی دوستی، حوصلہ اور راز کے تلاش کرنے کی کہانی ہے۔ علی، اسد اور زہرا جیسے کردار آپ کو کہانی میں دلچسپی سے جوڑ رہے ہیں۔ فرینڈز یہ ڈرامہ میں سکھاتا ہے کہ تعویذ، تالے، انسان نما، عاشق اور حویلی کی سیاست مل کر ایک ایسا گامہ کر سکتے ہیں جس سے ساون کے جھٹکے بھی شرما جائیں۔ یہ کہانی روایتی محبت سے تھوڑی الگ ہے۔ یہاں محبت صرف دو دلوں کے بیچ نہیں، بلکہ پورے خاندان، تعویذ اور پوری اسرار ماضی کے بیچ کشمکش بن جاتی ہے۔ دوستو آخر میں ہمیں یہ سیکھنے کو ملا کہ محبت میں دم ہونا چاہیے، یا کم از کم تعویذ اتارنے کی اجازت، اور اگر کسی کی کو شادی کرنی ہو تو پہلے یہ تصدیق کر لے کہ وہ انسان نما ہے یا صرف نظر کا دھوکہ۔ اگر آپ بھی خوشی کے فیصلے سے اتفاق کرتے ہیں تو کمنٹس میں ضرور بھیجیں، اور اگر آپ کو لگتا ہے کہ یہ انسان نما علی دراصل ویلن نیٹ فلکس ہے تو بھی لکھ کر بھیجیں۔ دوستو نادیہ اس بہادر لڑکی ہے جس نے ہمیں سکھایا کہ آزادی کا مطلب صرف خود کو بندشوں سے آزاد کرنا نہیں، بلکہ اپنی حفاظت کے لیے خطرات کا سامنا کرنا بھی ہے۔ نادیہ نے دکھایا کہ کبھی کبھی اپنی آزادی کے لیے جان کی پرواہ چھوڑنی پڑتی ہے، ورنہ زندگی کا اصل مزہ کہاں۔ اور ویسے بھی جو لوگ زندگی میں چھوٹے چھوٹے خوف چھوڑ دیتے ہیں وہ بڑے بڑے خواب کیسے دیکھ سکتے ہیں۔ نادیہ کی ہمت سے سبق ملتا ہے، ڈرو مت،
वार करो। तो दोस्तों खुशी के किरदार ने ये साबित किया कि खुशी सिर्फ नाम का नहीं बल्कि अपने आप में एक बहुत बड़ी जंग है। खुशी ने हमें दिखाया कि जिंदगी में खुश रहने के लिए कभी कभार बड़े बड़े मसाइल को भी हंसकर बर्दाश्त करना पड़ता है। यानी चाहे तुम खुश हो या उदास, मजा तो जिंदगी का लाजमी जजू है। खुशी का मिजाज हमें यह भी सिखाता है कि जिंदगी के ड्रामे में थोड़ी सी तंज और हंसी बहुत जरूरी है, वरना बस रोना ही पड़ेगा। तो फ्रेंड्स, ये था आज का हमारा मजाया रिव्यू। अगर आपको मजा आया हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलें। लाइक और शेयर करना भी आप पर फर्ज हो चुका है, ताकि हम आपके लिए ऐसी मजेदार वीडियोस लाते रहें। आपकी सपोर्ट ही हमारा असल इनाम है। तब तक खुश रहिए, हंसते रहिए और देखते रहिए हमारा चैनल। गुड बाय, सी यू अगेन।